अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अच्छा, ये शादी व्लॉग है तो मैंने जो आपके साथ शेयर करना था कि हम लोग ने एक शादी पर जाना है ना, जिसके लिए मेरे ससुराल वाले आए हुए थे। इतने दिन मेरे घर रहे हुए थे। आज खैर से शादी ख़त्म हो गई है। तो कल देखें, कल का दिन कह रहे हैं हम जाएंगे, शॉपिंग वगैरह करेंगे। कल रात को शायद वो लोग चले जाएं या परसों सुबह चले जाएं ना। तो मैंने वहाँ शादी का सारा व्लॉग लिया था। मैंने कहा आप लोगों के साथ शेयर करूँगी ना। और हाँ, इसमें मेरी ख़ुद की भी मैंने अपनी भी वीडियो डाली है, मैं सामने आई हूँ। तो मैंने कहा अपने प्यारे व्यूवर्स को मैं थोड़ा सा सामने भी आऊँ, और ताकि आप लोगों को पता हो कि हमसे कौन इतनी बातें करती है ना। तो इसलिए ना, और आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोगों ने मेरा साथ दिया और काफ़ी बहन भाइयों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया। और अब भी मैं उम्मीद करती हूँ, और बल्कि आप लोगों से गुजारिश करती हूँ जो न्यू अगर मेरे चैनल को वॉच कर रहे हैं, कि प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा, और एक अच्छा सा कमेंट्स भी कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। और जिन्हें मेरे बारे में नहीं पता, तो मैं हर व्लॉग में अपना थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देती हूँ कि मैं सेकंड वाइफ हूँ ना। और जो भी न्यू सब्सक्राइबर हैं, आपसे गुजारिश है कि आप लोग प्लीज़ मेरे पुराने व्लॉग पहले वॉच करना, और मेरी मतलब सेकंड वाइफ बनने की वजह आप लोग जान लीजिएगा, फिर कोई कमेंट्स कीजिएगा ना। क्योंकि सेकंड वाइफ को माशरे में तो मतलब सही नहीं समझा जाता। वो यही समझता है हर कोई कि पहली के हक़ में डाका मार लिया है। तो इसलिए मैं आप सबसे गुजारिश करती हूँ, कोई भी बात सोचने से पहले या मैसेज करने से पहले ऐसा वैसा, तो आप लोग मेरी ज़िंदगी के बारे में मेरे पुराने व्लॉग में ज़रूर वॉच कीजिएगा। अच्छा, तो बस हाँ, मैंने ना हाँ एक बात करनी है आपसे ना। वो कहते हैं दो बाप बेटे जा रहे होते हैं, एक उनके साथ एक गधा होता है ना। तो जाते लोग बातें करते हैं कि गधा साथ लिया हुआ है और दोनों बाप बेटे ना पैदल चल रहे हैं। तो देखो, बाप बेटे का काम कम से कम मतलब बाप को तो बिठा देना, पैदल घुमा रहा है तो अपने बाप को गधे के ऊपर बिठा देता है। फिर चलते चलते कुछ टाइम के लिए वो आगे बढ़ते हैं, तो फिर कुछ लोग बातें करने लग जाते हैं, बाप का हाल देखो कैसे गधे के ऊपर सवार है और बेटे बेचारा पैदल चल रहा है ना। तो फिर वो लोगों की बातें सुनकर बाप नीचे उतर जाता है, वो बेटे को कहता है अब तुम बैठ जाओ ना ऊपर गधे के। वो बेटे को बिठा लेता है। तो फिर वो कुछ टाइम के लिए आगे चलते हैं, तो फिर जाकर लोग फिर बातें करने लग जाते हैं। सॉरी, ये यूट्यूब फैमिली मैं ख़ुद हूँ, तो मैं यहाँ आप लोगों को थोड़ा मैरिज हॉल का भी वो विज़िट करवा रही थी, और अपनी मैंने वीडियो भी शूट की है ना। अच्छा, हम अपनी बात की तरफ आते हैं। तो ना फिर वो मतलब बेटे को बिठा देता है। फिर वो कुछ लोग देर आगे चलते हैं, तो फिर दुनिया बातें करने लग जाती है कि बाप बूढ़ा पैदल चल रहा है और बेटे के ऊपर बिठाया हुआ है। फिर वो कहते हैं चलो ना हम दोनों ही गधे के ऊपर बैठ जाते हैं। तो दोनों गधे के ऊपर बैठ जाते हैं। तो जैसे वो आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा सफ़र तय करते हैं, तो फिर लोगों की बातें शुरू हो जाती हैं ना। मैंने थोड़ी सी खाने की वीडियो भी बना ली थी मैरिज हॉल में, जो जो खाना था। अच्छा, खैर दोनों गद्दे के ऊपर सवार हो जाते हैं, तो आगे जाते हैं, तो फिर लोग बातें शुरू कर देते हैं। कमज़ोर सा गधा है, बेचारा जानवर है, दोनों बाप बेटे हट्टे कट्टे गद्दे के ऊपर बैठ गए हैं ना। तो फिर वो गधे से नीचे उतर जाते हैं। फिर वो क्या करते हैं, दोनों बाप बेटे गधे को ही अपने कंधों में ले लेते हैं ना। तो आगे से बाप और पीछे से बेटा दोनों अपने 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 कंधों में ना गधे की टांगें रख लेते हैं और गधे को लेकर चलते हैं। तो मेरी ये बात कहने का मकसद सिर्फ ये है कि दुनिया इंसान को किसी हाल में भी नहीं जीने देती, नहीं खुश रहने देती। हर चीज़ में कोई ना कुछ नुक्स ज़रूर निकालती है। जैसे कि मेरी लाइफ है, मैंने आप लोगों को बताया है, मैं सेकंड वाइफ हूँ, मेरी लाइफ भी ऐसी है। मैं अगर अच्छा करती हूँ तो लोग मुझे फिर भी बुरा कहते हैं, और अगर मैं ना करूँ तो फिर भी मैं बुरी हूँ। हाय, ये कितनी बुरी है। तो मुझे भी दुनिया किस हाल में भी नहीं जीने दे रही ना।
تو جیسے کہ اب یہ میرے مہمان تھے، میں ان کے لیے کتنی مطلب خاطر توازن کی ہے، سب کچھ کی ہے، تو پھر بھی میرے منہ پہ لعنت ہے نا، پھر بھی ملامت کر کے جا رہے ہیں نا، پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ اس نے ہماری خدمت نہیں کی، رات کو اتنی سردی ہوتی تھی تو ہمارے لیے چائے نہیں بنا کر آتی تھی، حتیٰ کہ پورا دن کام کام، صبح ناشتہ، دوپہر کو چائے، کھانا، سب کچھ، ایک رات کی چائے نہیں بنتی تھی، تو اس میں بھی ملامت نکل ہی آئی نا آج۔ 4 لوگ جب بیٹھے ہوئے تھے، رشتہ دار سارے اکٹھے تھے شادی میں، تو انہوں نے پوچھا بھئی کس طرح سے ہے نا یہ، بھئی اس کی پہلی بیوی زیادہ اچھی تھی یا یہ اچھی خدمت، اس نے اچھی خدمت کی ہے؟ کہتے وہ تو ہماری سونا ہے سونا نا، وہ تو ہماری اتنی کرتی، ہمیں تو ہاتھوں میں لے کر گھومتی ہے، یہ تو ہم اتنی سردی تھی ملتان میں، ہم چائے مانگتے تھے، ہمیں رات کو چائے نہیں دیتی تھی۔ ہو گیا نا مکالا، جتنی بھی محنت کی، جتنی بھی عزت کی، جتنا بھی پکایا کھلایا، ہر چیز کی، پھر بھی راضی نہیں ہوئے۔ سیکنڈ وائف کی زندگی یہی ہے، اگر میں بری بنتی، اگر میں نہ کرتی کسی کا، آتے خود ہی ہوٹلوں کا کھاتے جاتے، کھاتے نہ کھاتے، کچھ ملتا نہ ملتا تو پھر بھی مطلب پھر بھی یہی کہنا تھا انہوں نے، کتنی بری ہے، ہماری عزت ہی نہیں کی، تو بس نا۔ اچھا یہ دیکھو، سردی سے شادی سے میں آئی ہوں، میں نے چینج وغیرہ کیا، تو میرے اندر پتہ نہیں کیا ہے، میں اتنا ڈر جاتی ہوں، پتہ نہیں کیا ہے، تو میں نے پھر اسپیشلی میں کہتی ہوں میری طرف سے کوئی گیلا نہ ہو نا کسی کا بھی، میں نے چائے کے ساتھ ایگ بھی انہیں نا ابال کر دیے، تو میں نے کہا بھائی نا چلو میں نا انڈے بھی ابال کر دیتی ہوں نا، مجھ سے خوش جائیں، میرے اوپر کوئی بات نہ کرے نا، میں کیونکہ اب کبھی بھی اپنے سسرال میں نہیں گئی، اپنے خاندان میں ہسبینڈ کے نہیں گئی، تو میں کہتی ہوں چلو میری کوئی تو تعریف کرے گا، کوئی تو نیکی میری وہ کہے گا نا اس کی نیکی ہے، پر نہیں کوئی میری نیکی۔ اگر میری کوئی پیاری بہن بھائی میری یہ ویڈیو واچ کر رہے ہیں، جنہوں نے مطلب سیکنڈ وائف بننا ہے، کسی کی زندگی میں جانا ہے، تو آپ 100 کیا 1000 بار سوچ لینا اچھے سے نا، آپ یہ بات ضرور ذہن میں رکھ لینا کہ آپ کبھی بھی ایسے انسان سے شادی نہ کرنا جس کی پہلی بیوی موجود ہو۔ جو غلطیاں ہم لوگوں نے کی ہیں وہ ہم آپ لوگوں کو منع کریں گے نا کہ آپ لوگ ایسی غلطی کبھی بھی نہ کرنا نا، اور اگر آپ لوگوں کی کوئی مجبوری ہے، کچھ بھی ہے، تو آپ ایسے انسان سے شادی کریں مطلب جس کی بیوی نہ ہو نا، ڈیورس ہو چکی ہو یا دنیا سے جا چکی ہو، تو ایسے انسان سے نا، ایسے انسان سے کبھی نہ کرنا۔ مجھ سے بس بہت زیادہ غلطی کیا ہوئے، میں تو بہت زیادہ سمپل، ہم سادہ لوگ تھے، میرے فادر، ہم بہت زیادہ اتنی ہم دور کی ہم لوگوں نے سوچی ہی نہیں تھی، بس جیسے ہی انہوں نے اپنی بات پیش کی تو ہم نے ہاں کر دیا۔ اچھا پیاری یوٹیوب فیملی، یہ میری بیٹیاں ہیں، تو بس یہ چھٹی تھی ان کی، تو پھر انہوں نے کہا مما ہم نا نماز قرآن وغیرہ گھر میں ہی پڑھ لیتے ہیں، میں نے کہا ٹھیک ہے بیٹا، مدرسے جاتی ہیں نا، تو مدرسے سے چھٹی تھی، تو بس یہ چھوٹا سا ولاگ تھا۔ آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ پلیز آپ لوگ میری ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، مجھے آپ سب کی سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے نا، بہت زیادہ ضرورت ہے، بس ہر انسان ہر عورت یہی چاہتی ہے کہ اپنے بچوں کے لیے کچھ کرے، تو میں بھی میرے چینل بنانے کا یہی مقصد ہے کہ میں اپنے بچوں کو اچھی سے اچھی تعلیم دلواؤں، اچھے سے اچھے اسکول میں ڈالوں، تاکہ وہ بھی معاشرے میں اپنا کچھ نام کرے نا، تو اللہ تعالیٰ ان کے نصیب اچھے کرے، اللہ مجھے اتنا دے میں اپنی بیٹیوں کے لیے 2 مرلے کا گھر ضرور دوں نا۔ اللہ حافظ پیاری یوٹیوب